अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी टीचर प्रोफेसर सुंबल और सुंबल एकेडमी से आपको खुश आमदीद कहती हूं। आज हम अपनी उर्दू की किताब साल अव्वल की जो है उसका सबक पढ़ेंगे, मकातीब गालिब। इसका पहला हिस्सा हम कर चुके हैं, आज हम इसका दूसरा हिस्सा करेंगे और तीसरा हिस्सा करेंगे इंशाल्लाह ताला। ठीक है जी। अच्छा जी, मकातीब गालिब जो है ये ज़ाहिर बात है इसकी सिन्फ जो है वो खतूत नवीसी है, खतूत निगारी है और इसका माखज़ जो है वो मकातीब गालिब हैं जिनको कि मुरत्तब किसने किया है? मुरत्तब किया है गुलाम रसूल मेहर ने। ठीक है, और इसके मुसन्निफ ज़ाहिरी बात है जब गालिब के खतूत हैं तो गालिब ने ही ये खत लिखे हमें। अच्छा जी, मैं थोड़े से ग्लासेस आज लगाने पड़ जाने हैं। अच्छा जी, अब ये खत जो पहला खत है बनाम अलाउद्दीन अलाई। अब अलाउद्दीन अलाई कौन है? ये आपकी किताब के सबसे नीचे देखें लिखा हुआ है, नवाब अमीनुद्दीन अहमद खान वाली लोहारू के बड़े साहबजादे और वारिस रियासत। मतलब नवाब अमीनुद्दीन अहमद खान जो हैं वो लोहारू के वाली हैं, हुक्मरान हैं और उनके बड़े साहबजादे हैं और रियासत के वारिस हैं। मतलब अपने वालिद के बाद इन्होंने उनकी जगह के ऊपर बैठना। ठीक है, अच्छा जी, देखिए गालिब के खतूत की खास बात यह है कि गालिब की एक इल्मी और अदबी हैसियत है उस जमाने में, और गालिब ने अदब में अपने खतूत और अपनी शायरी से एक अलग मकाम पैदा किया। ठीक है, खत का आगाज ऐसे करते हैं जैसे मुखातिब हो रहे हैं, किसी से सामने बैठ के बातचीत कर रहे हैं। जाने गालिब, गालिब की जान। ठीक है, तुम तो समरे नोरस हो उस निहाल के, समरे नोरस ताजा पका हुआ फल, उस निहाल के, निहाल का मतलब पौधा। अब यहाँ पर ये किसके बारे में कह रहे हैं? ये जो आपकी किताब के सबसे नीचे लिखा हुआ नवाब अमीनुद्दीन अहमद खान वाली लोहारू के बड़े साहबजादे और वारिस रियासत। समरे नोरस अब किसे कहा है? अलाउद्दीन अलाई को कहा है, और अमीनुद्दीन अहमद खान जो कि इनके वालिद हैं उनको कहा है निहाल। यानी कि बाप को पौधा कहा है और बेटे को उस पौधे का फल कहा है कि जिसने मेरी आंखों के सामने नशोनुमा पाई और मैं हुआ हो साया नशीन इस निहाल का रहा हूं। अच्छा, अब वो कहते हैं कि तुम उस बंदे के बेटे हो जिसने मेरी आंखों के सामने परवरिश पाई है और तुम मेरे बेटे की तरह हो और मैं तुम्हारे बाप की तरह हूं। मैं हवा ख्वाह हूँ। हवा ख्वाह का क्या मतलब है? भलाई चाहने वाला। थोड़ा सा आराम से इसलिए पढ़ा रही हूँ कि ये बहुत डिफिकल्ट है, तो आप आराम से इसके सारे मीनिंग्स लिख लें। आपको जो पेज मैं शेयर कर रही हूँ इस पर मैंने सारे मीनिंग्स लिखे हैं। ये मेरी किताब का ही पेज है जो मैंने आपको शेयर किया है। साया नशीन का मतलब भी भलाई चाहने वाला, इस निहाल का रहा हूँ। अब वो कहते हैं कि मैं तुम्हारे फादर का भी बहुत सिंसियर रहा हूँ और मैं तुम्हारा भी बहुत ज्यादा सिंसियर हूँ, तुमसे भी मैं बहुत ज्यादा मुखलिस हूँ। क्यों कर तुम मुझको अजीज ना होगे, तुम मुझे क्यों प्यारे नहीं होगे। रही दीदो अदीद मेल मुलाकात, मिलने मिलाने की बात रह गई। इसकी दो सूरतें हैं, ये दो सूरत में हमारी मुलाकात हो सकती है। तुम दिल्ली में आओ या मैं लोहारू आऊं, या तो तुम दिल्ली मेरे पास आ जाओ या फिर मैं लोहारू तुम्हारे पास आ जाऊं। तुम मजबूर मैं माजूर, तुम भी नहीं आ सकते और मैं भी नाचार हूं, मैं भी बेबस हूं, मेरे लिए भी आना इतना आसान नहीं है। खुद कहता हूं कि मेरा उजर जिन्हार मसमू ना हो। अच्छा, अब गालिब कहते हैं कि मैं अपने मुंह से कहता हूं कि मेरा इनकार जो है, उजर इनकार, जिन्हार हरगिज मसमू ना हो, बेशक तुम उसे कबूल ना करो, जब तक ना समझ लो कि मैं कौन हूं और माजरा क्या है। अच्छा, अब गालिब उसे कहते हैं कि तुम बेशक मेरे इनकार को कबूल ना करो, ना आने की माजरत कबूल ना करो, मगर बात समझ लो। जब तुम बात को समझ लोगे, सुन लोगे तो तुम इसके कायल हो जाओगे। ये मैंने यहाँ पर लिखा हुआ सारा, ये मीनिंग आप इधर से देख के लिख सकते हैं। ठीक है जी, सुनो आलम दो हैं, आलम
یعنی کہ دنیائیں دو ہیں، ایک عالم ہوتا ہے جو کہ بہت زیادہ پڑھا لکھا بندہ ہوتا ہے، لیکن یہاں پر عالم کون سا ہے؟ دنیا کی سینس میں ہے۔ ایک عالم ارواح اور ایک عالم آب و گل۔ عالم ارواح موت کے بعد کی دنیا، عالم آب و گل دنیا۔ حاکم ان دونوں عالموں کا وہ ایک ہے جو خود فرماتا ہے۔ کس کا ذکر ہو رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا۔ ان دونوں دنیاؤں کا حاکم، مالک، قدرت رکھنے والا، غالب کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے، جو کہ خود فرماتا ہے لمن الملک الیوم، اور پھر جواب دیتا ہے للہ الواحد القہار۔ اچھا، اب اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ آج کس کی حکومت ہے؟ یہ اس کا ترجمہ ہے، آج کس کی حکومت ہے؟ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے اللہ ہی کی جو بڑا غالب ہے۔ یہ سامنے یہ دیکھیں، یہ لکھے میں نے میننگ بھی یہاں سے دیکھ کے لکھی۔ ہر چند قاعدہ عام یہ ہے، ہمیشہ سے جو طریقہ کار رہا ہے، جو ساری دنیا بتاتی ہے، وہ کیا طریقہ ہے کہ عالم آب و گل کے مجرم، عالم آب و گل دنیا کے مجرم، یعنی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا نائب بنا کر بھیجا ہے، ایک امتحان اور آزمائش کے طور پر بھیجا ہے۔ اب اس دنیا میں جو بندہ غلط کام کرتا ہے، عالم ارواح میں سزا پاتے ہیں۔ مرنے کے بعد والی جو دنیا ہے، اس میں ان کو اس کی سزا ملتی ہے۔ لیکن یوں بھی ہوا ہے کہ عالم ارواح کے گناہگار کو دنیا میں بھیج کر سزا دیتے ہیں۔ اب غالب جو ہیں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں نے شاید کوئی پہلے ہی گناہ کیا تھا جب میں اللہ تعالیٰ کے پاس تھا، کیونکہ ساری کی ساری روحیں اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، وہ اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی ہیں، ان کو ون بائی ون اپنی مرضی سے اللہ تعالیٰ دنیا میں بھیج رہا۔ ٹھیک ہے، اب غالب کہتے ہیں کہ میں نے پہلے ہی کوئی گناہ کیا تھا جو اللہ تعالیٰ نے مجھے سزا دینے کے لیے دنیا میں بھیج دیا ہے۔ چنانچہ میں 8ویں رجب 1212 میں روپکاری کے واسطے یہاں بھیجا گیا۔ روپکاری مقدمے کی پیشی۔ 8ویں رجب 1212 جو ہے یہ غالب کی تاریخ پیدائش، ٹھیک ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں 8ویں رجب کو 1212 میں روپکاری کے واسطے یہاں بھیجا گیا۔ 13 برس حوالات میں رہا، حوالات میں رہا، غیر شادی شدہ زندگی کے بارے میں کہہ رہے ہیں۔ غالب کی شادی 13 سال کی عمر میں ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ 7 رجب 1225 کو میرے واسطے حکم حبس دوام صادر ہوا۔ اب وہ کہتے ہیں 7 رجب 1225 کو میرے لیے حکم حبس دوام، ہمیشہ کے لیے ایک قید کا حکم مجھ پر صادر فرمایا گیا، مجھ پر لاگو کیا گیا۔ وہ قید کا حکم کیا تھا؟ عمر قید کیا تھی؟ وہ شادی کی عمر قید تھی۔ ایک بیڑی میرے پاؤں میں ڈال دی اور دلی شہر کو زندہ مقرر کیا۔ ایک بیڑی زنجیر، کیا؟ بیوی پاؤں میں ڈال دی اور دلی شہر کو زندہ مقرر کیا، میرے لیے جیل مقرر کیا اور مجھے اس زندان میں ڈال دیا، مطلب شادی جو ہے اس کے زندان میں مجھے ڈال دیا۔ شادی کے بعد انسان کی ذمہ داریاں ہو جاتی ہیں، شادی کے بعد انسان جو ہے وہ مرد جو ہے، جو لڑکا ہے، وہ اپنی زندگی کو اس طریقے سے نہیں گزار سکتا، جس کے لیے کہا جاتا ہے کہ جب آپ کی شادی نہیں ہوئی تو آپ بستر کے دونوں سائڈ سے اتر سکتے ہیں، لیکن جب شادی ہو جاتی ہے تو پھر آپ ایک سائڈ سے اتر سکتے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ دوسری سائڈ کے اوپر کوئی اور بندہ سویا ہوا ہے، آپ کو اس کا لحاظ پاس رکھنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ دنیا دارالعمل ہے، یہ میننگ بھی ساتھ ساتھ دیکھتے جائیے۔ اچھا، تھوڑا سا سلو سپیڈ سے پڑھا رہی ہوں بیٹا تاکہ آپ سارے میننگز لکھ لیں، ٹھیک ہے۔ فکر نظم و نثر کو مشقت ٹھہرایا۔ اب شاعری بھی کرتے تھے غالب اور نثر بھی لکھتے تھے، ٹھیک ہے، تو تاریخ بھی انہوں نے مرتب کی ہے۔ اب انہوں نے شاعری بھی کی ہے، تاریخ بھی مرتب کی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ فکر نظم و نثر کو مشقت ٹھہرایا۔ اب میری سزا کیا ٹھہری؟ کہ میں نے نظم بھی لکھنی ہے، غزل بھی لکھنی ہے، یہ ساری چیزیں میں نے لکھنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ برسوں کے بعد جیل خانے سے بھاگا، کافی سالوں کے بعد کہتے ہیں کہ میں اس جیل سے بھاگا، گھر اور بچے جو ہیں ان کو چھوڑ کے میں گھر سے نکل گیا۔ 3 برس بلاد شرقیہ میں پھرتا رہا، مشرقی ممالک، مشرق سائڈ کے اوپر جو ملک ہیں اور شہر ہیں وہاں پر میں
फिरता रहा। 3 बरस तक, 3 साल तक। पायाने कार, आखिरकार या अलगर्ज, मुझे कलकत्ता से पकड़। अच्छा जी, अब ये थोड़ा सा यहाँ पे पहले नोट्स आप देख लें। आखिरत के मुजरिम को दुनिया में सजा के तौर पर भेजा है। 7 बेटे जो है वो गालिब के फोत हुए थे। उन्होंने बीवी का भांजा लेकर पाला था, वो भी फोत हो गया। फिर इसके 2 बच्चों को उन्होंने पाला। ठीक है, ये सूरह मोमिन की आयत नंबर 16 है कि क़यामत के दिन अल्लाह पूछेगा हुक्म किसका है, और फिर खुद ही जवाब देगा कि बेशक तुम सिर्फ अल्लाह ताला का है। अच्छा जी, पायाने कार मुझे कलकत्ता से पकड़ कर, अच्छा पकड़ लाए, और फिर इसी मुहब्बस में बिठा दिया। मुहब्बस में बिठा दिया, कैद खाने में बिठा दिया। कहाँ पे? अपने घर में मुझे वापस लाके बिठा दिया। जब देखा कि कैदी गुरेजपा है, भागने को तैयार है, गुरेजपा भागने को तैयार है, 2 हथकड़ियां और बढ़ा दी। हथकड़ियां किसे कहा है? औलाद को। अच्छा, अब मैंने आपको बताया है कि इनके 7 बेटे हुए थे जो फोत हो गए थे। फिर इन्होंने अपनी बीवी का भांजा लेकर पाला, उसकी भी डेथ हो गई। अब आगे से उसके 2 बेटे थे। ठीक है, ये गालिब का ले पालक बेटा था जिसका नाम था आरिफ, और आरिफ के आगे से 2 बेटे थे, हसन अली खान और बाकर अली। ठीक है, अच्छा। पाँव बेड़ी से फिगार, हाथ हथकड़ियों से जख्मदार। अब पाँव जो है वो बेड़ी से फिगार था, जख्मी था, हाथ हथकड़ियों से जख्मदार। इसका क्या मतलब है कि जिम्मेदारियों का बोझ बहुत ज्यादा मेरे ऊपर पड़ गया, मुशक्कत मुकर्ररी और मुश्किल हो गई। अच्छा, जो मेरे ऊपर मुशक्कत डाली गई थी, कहते हैं ना कैद बामुशक्कत, ठीक है, जिसमें सजा के साथ मुजरिम को कैद के साथ कुछ ऐसा सख्त काम भी करना पड़ता है। अब वो कहते हैं वो मेरे लिए मुश्किल हो गई बहुत ज्यादा, जो मेरे ऊपर मुशक्कत लागू की गई थी। ताकत या कलम जाया हो गई, या कलम फौरन, फौरी तौर पर जो मेरी ताकत थी वो खत्म होना शुरू हो गई। बेहया हूँ। अब वो कहते हैं मैं बहुत ज्यादा ढीठ हूँ। साले गुज़िश्ता बेड़ी को ज़ाविया जिंदान में छोड़ माँ 2 हथकड़ियों के भागा। अच्छा, अब वो कहते हैं साले गुज़िश्ता, पिछले साल, बेड़ी को मतलब अपनी बीवी को, और ज़ाविया जिंदान, अपने घर को, ज़ाविया जिंदान में अपने घर में छोड़कर माँ दोनों हथकड़ियों के भागा। अच्छा, अब दोनों जो बेटे थे उनके, बेटे के आगे से बेटे थे, उनको भी वहां पे छोड़ के वो कहते हैं मैं घर से फिर निकल गया। मेरठ मुरादाबाद होता हुआ रामपुर पहुंचा। पहले मेरठ गया, फिर मुरादाबाद गया, और फिर रामपुर पहुंचा। 3 अलग अलग जगहों के नाम है, इनका मतलब कोई नहीं है, ये जगहों के नाम है। ठीक है, कुछ दिन कम 2 महीने वहां रहा कि फिर पकड़ा गया। अब वो कहते हैं 2 महीने से थोड़े से दिन का मैं वहां पर रहा, लेकिन फिर मेरे घर वाले ढूंढते हुए मुझे वहां पर आके पकड़ के और वापस घर ले। अब अहद किया कि फिर ना भागूंगा। वो कहते हैं अब मैंने सोच लिया है, पक्का इरादा कर लिया कि मैंने अब दोबारा नहीं घर से भागना। भागूंगा क्या, भागने की ताकत भी तो ना रही। अब वो कहते हैं कि मेरी हिम्मत ही नहीं रही है कि मैं दोबारा भागूं। अब वो घर से भागे क्यों थे? सफर वसीला जफर है, और वो कहते हैं कि जी मैं घर से निकल के कुछ किसी अच्छे काम को करना चाह रहा था, और मैं उस जिम्मेदारी से फरागत पाना चाहता था। लेकिन ये कि वो जिम्मेदारी से फरागत नहीं मिल सकती थी, क्योंकि घर वाले फिर दोबारा मुझे लेकर आ गए, और अब मुझ में हिम्मत और ताकत भी नहीं थी कि मैं उनको छोड़ के भाग सकूं। हुक्म रिहाई देखिए कब सादिर हो। अब हुक्म रिहाई यहाँ पर किसे कहते हैं? मौत का हुक्म कब आए। एक ज़ईफ सा एहतमाल है कि इसी माह जिलहज्जा 1277 में छूट जाऊंगा। ठीक है, अब वो कहते हैं ज़ईफ, कमजोर सा एहतमाल, इम्कान है कि इसी महीने जिलहज्जा में 1277 में छूट जाऊंगा, वफात पा जाऊंगा। मतलब चिरागे सहरी। चिरागे सहरी का क्या मतलब होता है? जब बेटा दिन का टाइम होता है, सहर के बाद रोशनी फैलती है, तो चिराग को पुराने जमाने में बुझा दिया जाता था। तो चिरागे सहरी का क्या मतलब है कि मैं मरने के करीब हूँ, हो सकता है मैं मर जाऊं। ठीक है,
بہر تقدیر بعد رہائی کے تو آدمی سوائے اپنے گھر کے اور کہیں نہیں جاتا۔ بہر تقدیر، اگر تقدیر کو منظور ہوا تو رہائی کے تو آدمی سوائے اپنے گھر کے اور کہیں نہیں جاتا۔ اچھا، وہ کہتے ہیں کہ رہائی کے بعد، موت کے بعد انسان اپنے گھر جاتا ہے، آخرت میں کوچ کر جاتا ہے۔ میں بھی بعد نجات سیدھا عالم ارواح کو چلا جاؤں گا۔ بعد نجات، وفات کے بعد، مرنے کے بعد میں بھی عالم ارواح کو واپس چلا جاؤں۔ ٹھیک ہے جی۔ اب یہ کہ غالب نے نا کسی سے اپنا حساب کتاب کروایا تھا اور اپنی موت کی تاریخ نکلوائی تھی، لیکن وہ موت کی تاریخ ان کی نہیں تھی، بلکہ اس کے بعد بھی وہ زندہ رہے۔ اچھا، اب آگے شعر دیکھیے۔ فرخ آ روز کے از خانہ زندہ بروم، سوئے شہر خود ازیں وادی ویراں بروم۔ اچھا، اب یہ فارسی کا شعر ہے جس کا مطلب آپ لکھ لیں۔ فرخ کا مطلب ہے خوشی، اگر تقدیر کو منظور ہوا تو وہ دن جو ہے از خانہ گھر کا بروم نکلوں، میرے لیے مبارک دن ہوگا جب اس جیل سے نکلوں گا۔ ٹھیک ہے، غالب کہتے ہیں کہ یہ جو زندگی کی قید ہے، یہ جو دنیا کی جیل ہے، جب میں اس جیل سے رہائی پاؤں گا، مطلب جب میں وفات پا جاؤں گا، اس سے نکلوں گا، تو میرے لیے وہ بڑا مبارک دن ہوگا۔ سوئے شہر خود ازیں وادی ویراں بروم، سوئے کی طرف، وادی بروم اس ویران، میں اس ویران وادی جو دنیا کی وادی ہے، اس سے عالم ارواح میں چلا جاؤں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اب آپ دیکھیں کہ یہ مغلوں کے زوال کا وقت ہے اور ان کا انداز جو ہے بیانیہ ہے۔ ٹھیک ہے، بات جب کر رہے ہیں غالب، جب خط لکھ رہے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ کسی سے بات چیت کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب غالب کے خطوط کی جو کمال کی بات ہے، ادبی حیثیت اس کی یہی ہے کہ غالب نے خطوط نویسی کو بات چیت کے انداز میں تبدیل کر دیا تھا۔ اچھا ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کے ساتھ ہی ہم اپنا دوسرا لیکچر ختم کرتے ہیں اور تیسرے لیکچر میں ہم غالب کا دوسرا خط پڑھیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے ٹیچر پروفیسر سنبل کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔